मोहतरम सामीन, कुछ अहबाब ने सवालात भेजे हैं कि इनके जवाब दिए जाएं। हमें खुशी भी होती है कि लोग सुनते हैं, फिर ये भी खुशी होती है कि सवाल भी पूछते हैं। ये उनका हक़ है, हम पर फ़र्ज़ लाज़िम है कि हम उनके जवाबात दें। अच्छी बात है कि ये एक किस्म का इल्मी मशग़ला बन जाए हमारा सिलसिला, और कुरान से हम हर बात का जवाब दें, ये भी दोस्तों के इल्म में इजाफ़ा हो। सवाल आया है, हज उम्रा की तहक़ीक़ क्या है? इस पर मैं तो ये गुजारिश करूँगा कि ये दोस्त जो हमारे सिलसिले के अंदर शरीक हुए हैं, ज़रा देर से हुए हैं या सारे हमारे लेक्चर उन्होंने नहीं सुने हैं। हमने तफसील से इस बात पर बात की है कि हज माजी के इख्तिलाफ़ात, माजी के मामलात को निपटाने को हज कहा जाता है, और उम्रह मुस्तक़बिल की डेवलपमेंट स्कीमें, तरक्याती स्कीमें बनाने पर जो फ़ैसले किए जाएं उनको उम्रह कहा जाता है। ये दोनों काम गवर्नमेंट के हैं, आवाम के नहीं हैं, पब्लिक के नहीं हैं। इन पर करोड़ों अरबों रुपया डॉलरों से हिसाब से खरबों हिसाब रुपया भी खर्च हो सकता है और होता है। हज अदालती मामलात भी है, तो इख्तिलाफी मामलात को निपटाने का भी मामला है। ये चीज़ आम लोगों में गुनाह बख्शाने का, फेरी देने का चक्कर है जो मौजूद है। जाली मक्के की तरफ लोग जाते हैं और कहते हैं हज करके आए, उम्रा करके आए। हज की माना से आप समझ जाएं कि हज क्या है। माना लिमा तुहाज्जून फ़ी इब्राहिम, क्यों झगड़ते हो इब्राहिम के मसले में? तो झगड़ों का फ़ैसला करना ये हज है, और फ़ैसला आला पावर इख्तियारात के अहदेदारों को, हुक्मरानों को होता है, हर किसी को नहीं होता। मौजूदा हज पर तो कौन से आला हुक्मरान हैं? ये तो हज के मुतवल्ली जितने भी हैं आजकल, वो ख़ुद नौकर हैं अमेरिका के, वो ख़ुद लड़े हुए हैं अपने घरों में फ़ैसले के लिए, औरों से तनख्वाह पर फ़ौज मंगा के अपनी चौकी कराते हैं। मौजूदा हज उस कुरान वाला हज नहीं है। दूसरा सवाल मिला है कि शहर हुरम के महीने कौन से हैं? अशहर हुरम, ये तो मैंने इस पर भी माजी में बात की है, लोग सुनते नहीं हैं दुरुस्त को। अशहर हुरम जो 12 महीनों में से 4 महीने हैं, और कुरान ने उनका नाम नहीं लिया। इसलिए नाम नहीं लिया कि बादशाह कब हज का ऐलान करता है। बादशाह के लिए जितने रिपोर्टें, जितने केसेस, जितनी फरियादें पहुँचेंगी, उनके तादाद के हिसाब अल हज अशहुरुम मालूमात कुरान में है कि ये कई माह का सेशन होता है। माना कम से कम 3, ज़्यादा से ज़्यादा जितने मुकदमे इतने महीने, उनकी गिनती के हिसाब से होता है। और जब फ़ैसले हो जाएं, लोगों के आपस में खून कत्ल के मामले होते हैं, कौमों के आपस में जंगें होती हैं, फिर जंग बंदी के लिए कुरान ने सिखाया है हमको कि इनके ऊपर फ़ैसले के बाद 4 महीने बंदिश के डालो कि अब 4 महीने सीज़ फायर हो जाए, कहीं से भी कोई भी हथियारबंद आदमी हथियार इस्तेमाल न करे। तो वो कौन से महीने हैं? जिस दिन बादशाह फ़ैसला करके तरफ़ैन को कहेगा कि जाओ तुम अमन के साथ रहो, उस दिन से महीने 4 गिनती करना शुरू करो जब ख़त्म हो। उसके लिए जब कुरान ने महीनों का नाम नहीं लिया, तो वो तो क्लियर बात हो गई कि ये महीने तयन इनका बादशाह के फ़ैसलों के साथ है। कोई हमेशा वो, जैसे बुखारी ने झूठ लिखा है कि रजब है, शवाल है, ज़ुल्क़ाद ज़ुल्हज है, ये सब गलत हदीसों की गुमराही की बातें हैं। क्योंकि इल्म हदीस कुरान को हुक्मरानी की किताब समझता नहीं है, इस्लाम को हुक्मरानी का मंशूर और दस्तूर समझता नहीं है। तो उन्होंने बहकाने के लिए जाली नाम रखे हैं कि शवाल, ज़ुल्क़ाद ज़ुल्हज मुहर्रम ये महीने हैं हुरम के, और वो नहीं है। ये अदालत के फ़ैसले के बाद
شروعات ہوگی جب جا کر 4 مہینے پورے ہوں تو وہ اشہر حرم ہوئے۔ قرآن کس نبی پر نازل ہوا؟ سوال ہے۔ سوال والے کے لیے ایک کہاوت ہے کہ السائل کالاعمی، سوال کرنے والا اندھا ہوتا ہے۔ سو جو بھی سوال کرے قبول کرو، تمہیں جواب دینا ہے، اس کے سوال پر اعتراض نہیں کرو۔ تو میں ایسے سوال کرنے والوں کی خدمت میں عرض کروں گا کہ کس نبی پر نازل ہوا؟ نبی قرآن کا پہلا مخاطب جناب محمد علیہ السلام ہے۔ اس کو ڈائریکٹ قرآن مخاطب ہو کر کہتا ہے، اور قرآن کے اندر جناب محمد علیہ السلام کے 3-4 بار اسم گرامی آئے ہیں، احمد بھی آیا ہے، محمد بھی آیا ہے، نام لے کر قرآن کا تعارف بھی کرایا ہے جناب خاتم الانبیاء کا قرآن نے۔ پھر یہ بھی فرمایا ہے کہ وما انزلنا الیک القرآن لتشقی، اے محمد، اے نبی، تجھ پر ہم نے قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ تو مشقتوں میں پڑ جائے، تو تکالیف اٹھائے۔ ہم نے تجھے قرآن آسان انداز سے بھیجا ہے، پہنچایا ہے۔ بخاری جھوٹ کہتا ہے کہ نبی پر ہیبت چڑھ جاتی تھی، جیسے کرسی پر جبریل اتر رہا ہے تو بڑی گھن گھرج کے ساتھ اوپر سے جیسے کوئی جیٹ طیارہ آ رہا ہو یا جا رہا ہو۔ سو وہ حدیثیں ساری جھوٹی ہیں۔ تو نبی علیہ السلام کو مخاطب ہو کر کے جب قرآن کہتا ہے کہ تیری طرف ہم نے نازل قرآن اس لیے نہیں کہا کہ تجھے مشقت میں ڈالیں، ہم کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ، ہم نے یہ کتاب نازل کی ہے تیرے طرف، بڑی برکت والی ہے، جس کے قوانین، جس کے قواعد مضبوط ہیں، ٹھوس ہیں، اس لیے بھیجا ہے کہ ان کے آیات پر، ان کے بتائے ہوئے قوانین پر تدبر کرو، غور کرو۔ سورۃ صاد کی آیت نمبر 29 ہے، جس سے یہ حوالہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا۔ اوپر کا حوالہ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی، سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 2 ہے۔ سوال ہے تیسرا، چوتھا، کہ محمد رسول اللہ کون تھے؟ سنو بھائی، قرآن جنرلی ایک بات بتاتا ہے کہ وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومہ لیبین لہم، ہم نے کوئی بھی ایسا رسول نہیں بھیجا مگر سارے رسول اپنی قوم کے ہم زبان ہوتے تھے، یعنی قومیں زبان سے قوم کہلاتی ہیں۔ تو ہم نے جب سارے رسولوں کے پاس ان کے زبان والا رسول بھیجا ہے تو یہ بات تو فرمائی سورۃ 14 اور 4 نمبر آیت میں، غالباً یہ سورۃ ابراہیم ہے۔ آگے سورۃ طٰہٰ میں فرمایا کہ کذالک انزلناہ قرآنا عربیا وصرفنا فیہ من الوعید، اسی طرح ہم نے نازل کیا اس کتاب کو قرآن بنا کر جو عربی، یہ قرآن عربی ہے، صرفنا فیہ من الوعید، جس کے اندر بار بار تکرار سے، تصریف سے وعید ہم نے بیان کیے ہیں۔ تو کتاب عربی ہے، اس کو نازل کرنے والا جس قوم کی طرف ہے وہ بھی عرب ہے، اور ہر قوم کا نبی ان میں سے ہوتا ہے، تو ثابت ہو گیا کہ محمد علیہ السلام وہ عرب قوم سے تھے۔ آگے پھر دوسرا سوال ہے، محمد کس زمانے میں پیدا ہوئے؟ سوال بھائی صاحب نے بہت اچھا لکھا ہے۔ تاریخ نے جو 570 یا 71 لکھا ہے یہ جھوٹی تاریخ ہے، حدیثوں کی گھڑی تاریخ ہے، حدیثوں سے وہ جھوٹ بنایا گیا ہے محمد علیہ السلام کی پیدائش کا۔ قرآن کے لحاظ سے قرآن حکیم بہت پیارے انداز میں یہ بات ثابت کر کے دیتا ہے کہ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، نبی کو خطاب ہے کہ کیا تو نے نہیں دیکھا کہ ہم نے کیا تو ہے حشر کے اصحاب فیل کا۔ تو اس
सूरत में सूरत अल-फील में है कि तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिजील, ऐ मोहम्मद तू दुश्मन पर संगबारी कर रहा था सख्त पत्थरों के ज़रिए। तो माना कि उस जंग में नबी अलैहिस्सलाम नौजवान थे, सिपाही थे, कमांडर थे, फ़ौजी अफसर थे और उस तरह से उन्होंने जंग लड़ी है। कुरान इसका ये आपको हवाला देता है सूरत फ़ील के लिहाज से कि हदीसों की बात गलत है जिन्होंने लिखा है कि अबरह बादशाह के जंग से चले जाने के बाद नबी पैदा हुए हैं हफ्ता 10 दिन 20 दिन के बाद। ये झूठ हदीसों का कुरान ने खोल करके ज़ाहिर कर दिया। और आप सब लोग अपने हमारे मुस्लिम मुल्कों की हिस्ट्री में हदीसों से कापी करदा तारीख़ नबी की लिखी है कि 570 ईस्वी में पैदा हुए, ये सरासर बात गलत है। और सूरत फ़ील ने बता दिया कि नबी अलैहिस्सलाम इससे 25-30 साल पहले पैदा हुए हैं। उसके अलावा जब सूरत फ़ील से आपको ये तसल्ली हुई कि नबी इस जंग के मौके पर उस जंग के लड़ने वाले कमांडर हैं, तो ये हदीसों के झूठ को भी कुरान ने खोल के ज़ाहिर कर दिया कि नबी अबरह बादशाह के जंग के चले जाने के बाद पैदा हुए थे, उसका रद्द हो गया। आगे सवाल है कि मुहाजिरीन और अंसार कौन थे ताकि उनका इत्तिबा किया जाए। सवाल करने वाले से मैं गुस्ताखी नहीं करूँगा। इत्तिबा के लिए आपको हुक्म दिया गया है कि अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, इताअत करो अल्लाह की और उसके रसूल की। हदीसों वालों ने तो सहाबा के नाम भी गलत लिखे हैं। सहाबा का तारुफ तुम कहाँ से ले रहे हो? सहाबा का तारुफ कुरान से लो। कुरान ने सहाबा को भी नबी का पैरोकार कहा है, कुरान का पैरोकार कहा है। तुम किस तरह ये सवाल कर रहे हो कि उनका इत्तिबा किया जाए? कुरान ने बग़ैर नाम के लिखा है, सहाबा का तारुफ कराया है कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहू अशिद्दा अलल कुफ़ार रुहमा बैनहुम तराहुम रुक्कअन सुज्जदन यब्तगून फ़ज़लन मिनल्लाहि व रिज़वाना। तो मोहम्मद अलैहिस्सलाम के साथी सब के सब मुत्तबीन कुरान थे। तुम्हें भी इत्तिबा कुरान का करना है, तुम्हें भी इत्तिबा रसूल का करना है। जहाँ अतीउर रसूल का हुक्म है उसकी माना है इताअत कुरान, इताअत रसूल, इताअत रब ताला एक बात है, जुदा नहीं है आपस में। इससे आगे सवाल है मुहाजिरीन और अंसार कौन थे? ये सवाल हो गया। आगे सवाल है फ़वल्ल वजह का शतर अल मस्जिद अल हराम से क्या मुराद है? सूरत बकरा की आयत है कि अपना रुख और तवज्जो मस्जिद हराम की तरफ रख। ठीक है, मस्जिद हराम की तरफ रुख रखने की माना क्या है? ये तो बहकाने के लिए लोगों ने कहा कि ये नमाज में किबला के तरफ मुँह करो, ये गलत बात है। इसकी माना ये नहीं है। फ़वल्ल वजह का शतर अल मस्जिद अल हराम की माना है कि अपने तवज्जुहात को मरकूज़ रखो मस्जिद हराम को फ़तह करने के लिए। तुम हिजरत करके आए हो, वॉकआउट करके आए हो, बाइकाट करके आए हो मक्के से, तुम्हें जाके मदीने से फ़ौज तैयार करूँगा फिर तुम्हारा पता लगेगा। तो तुम अब यहाँ आए हो तो फ़वल्ल वजह का हमेशा तवज्जुहात अपने मस्जिद हराम को जीतने के लिए, फ़तह करने के लिए मरकूज़ रखो। तो फ़वल्ल वजह के माना यही है। और जो माना किबले वाले हिसाब से की गई है ये तो सरासर गलत है। काहे की नमाज़ें, काहे की किबला? कुरान ने तो कहा है फ़अैनमा तुवल्लू फ़सम्मा वजहुल्लाह, जिधर मुँह फेरो मैं अल्लाह वहाँ सामने हो। तुमने दीवारों की तरफ जाली काबा जो मक्के में मौजूदा मक्का है, जाली काबा, उसकी दीवारों को अपना किबला बनाया हुआ है। खुदा दीवारों के साथ मुंसलिक नथी नहीं है, खुदा हर तरफ है। खुदा से मिलना है, कहीं भी रुख हो तुम्हारा, खुदा तुम्हारा मरकज़ और जाए तवज्जो है। इससे आगे कि मस्जिद अक्सा से क्या मुराद है? सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। अक्सा
چھیڑے کی جگہ، سفر کا جہاں انتہا ہو دنگ کو، جس کے بعد آپ کے سفر کی یعنی کوئی منزل نہ ہو، وہیں آخری منزل ہو، اقصیٰ ہے۔ اقصیٰ معنی نہایت والی، جہاں آپ کا سفر ختم ہو جائے۔ سو بات تھی ہجرت کی، یہ سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام، یہ ہجرت کی بات ہے۔ اس کو حدیثوں نے معراج بنا لیا ہے۔ حدیثوں کے جھوٹ قدم قدم پہ ہیں، رد قرآن میں انہوں نے سارا گند کیا ہوا ہے۔ سو یہ مسجد اقصیٰ نبی علیہ السلام کے ہجرت کے سفر کی چھیڑے والی مسجد ہے، جو کہ شہر مدینۃ المنورہ میں واقع ہے۔ آگے سوال ہے اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ سے کیا مراد ہے؟ میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ سب باتیں ہم اپنے مختلف دروس میں دے چکے ہوں۔ یہ نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ، صلاۃ کے معنی ہے سرکاری ڈیوٹی، گورنمنٹ کی ڈیوٹی، جو بھی جس کے کل قد علم صلاتہ و تسبیحہ، سارے مخلوق کے لیے اللہ فرماتا ہے کہ سب کی اپنی اپنی جدا ڈیوٹی ہم نے مقرر کر رکھی ہیں۔ تو یہاں صلاۃ لوگوں کی ہے، حکومت کی ڈیوٹی۔ حکمران آئے تمہارے شہر میں، اعلان ہو جائے کھلی کچہری میں، سربراہ مملکت آیا ہے، علاقے کا افسر آیا ہے، جلدی جلدی جاؤ اس میں شرکت کرو۔ اس میں شرکت کیوں کرنی ہے کہ کھلی کچہری میں وہ قوانین بتائے گا، تمہارے سوالات سنے گا، تمہاری حاجتیں سنے گا، تمہارے مسائل معلوم کرے گا، ان کے حل کے لیے وہ اپنے فیصلے دے گا، اور ان فیصلوں کو، ان قوانین کو تم یاد رکھو، اس پر اپنی ریاست کو چلاؤ، مملکت کو چلاؤ۔ یہ ہے مراد اذا نودی للصلاۃ من یوم اور یوم الجمعہ سے یوم معنی گھڑی، وقت، ٹائم ہے۔ جس ٹائم صبح کو کھلی کچہری ہو صبح کو آ جاؤ، دوپہر کو کھلی کچہری ہو دوپہر کو آ جاؤ، عصر کے ٹائم کھلی کچہری عصر کو آ جاؤ، عشاء کے ٹائم ہے کھلی آ جاؤ۔ یوم الجمعہ، یوم تو ایک سیکنڈ سے لے کر شروع ہوتا ہے، جس کو اللہ نے 50,000 سال کا عرصہ بھی یوم کہا ہے۔ جبریل میکال سے کیا مراد ہے؟ آخری سوال ہے، یہ بھی ہم عرض کر چکے ہیں اپنے درس میں۔ جبریل اللہ کی وہ صفت ہے جو بندے کے اوپر اپنا کلام اور وحی نازل کرتا ہے۔ رب تعالیٰ اللہ کی صفتیں، آپ نے قرآن میں صفاتی نام 99 پڑھے ہوئے ہیں، لیکن اس سے بھی بڑھ کر ہیں۔ اور میکال، یہ میکال میزان کی طرح، جس طرح میزان کا سے حرفی مادہ وزن ہے، اس طرح میکال کا سے حرفی مادہ وکل ہے۔ تو وکل کی معنی ہے ضامن، وکل کی معنی ہے گارنٹی دینے والا۔ تو قرآن مراد ہے میکال سے۔ سو قرآن تمہیں ہدایت کی ایک گارنٹی ہے، تمہیں مقصود منزل مقصود تک پہنچانے کی گارنٹی قرآن ہے۔ تو جبریل اللہ کی صفت ہے قرآن نازل کرنے والی، اور میکال خود قرآن کو ان لفظوں میں کہا گیا ہے کہ قرآن تمہارا ضامن ہے۔